बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू यूट्यूब चैनल। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि मेरी खुशी क्या है। और आज की वीडियो में ये बताऊँगा कि मैंने वीडियो अपलोड की थी, आपने उस वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दिया और बहुत ज़्यादा आपने उस वीडियो पे कमेंट किए, अच्छे कमेंट भी किए और आपने बहुत ज़्यादा उस वीडियो को लाइक किया। तो आज हम वही वीडियो का दूसरा पार्ट एक लेके आ गए हैं। वो आप जानना चाहते हैं कि आखिर हैप्पी जॉइंट फैमिली वालों ने वो गंदम कहाँ बेच दी। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि उनके पास 20 मन गंदम थी, 20 मन से 15 मन उनके पास बच गई है और 5 मन उनकी गंदम चोरी हो गई है। तो आपने सब ने कमेंट किया भाई वो कैसे चोरी हो गई और वो कहाँ गई, तो उसकी हम अपडेट लेके आ गए हैं। आज उस वीडियो में आपको हम सच बताने वाले हैं। पहले भी हमने सच बताया था, आपके सामने हम वो पिक्चर शेयर करेंगे, वो आप पिक्चर देख लेंगे। आपको पिक्चर देखते हुए आपको पता चल जाएगा। नहीं आपको पिक्चर नज़र आई तो मैं जो थंब पे पिक्चर लगाऊंगा उस थंब पे आपने पिक्चर देख लेनी है और आमने सामने वो पिक्चरें होंगी, दोनों आपने वहीं से देख के आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और वीडियो भी आपने पूरी देखनी है और जो उसमें बात करने वाला हूँ वो भी आपको सच बताऊँगा। तो सबसे पहले आपको बात कर लेते हैं। जब इनकी गंदम निकली थी तो इनके पास से जो कि तोड़े थे गंदम वाले, वो इन्होंने किसी से लिए हुए थे, जिसे कहते हैं ना आर्जी तौर, मसलन उधार लिए हुए थे तोड़े। जो इनके पास गट्टू थे, हम अपनी ज़बान में गट्टू बोलते हैं और तोड़े भी बोले जाते हैं उर्दू ज़बान में। और मैं आपको बताता रहूं, अगर इस वीडियो में मैं आपको जो सच बताने वाला हूं वो ये बताने वाला हूं कि हैप्पी जॉइंट फैमिली जब बड़ौली लेके आए थे, अपनी ज़बान में बता रहा हूँ, और बड़ौला जो आप कहते हैं जिसमें दाने स्टोर किए जाते हैं, दाने रखे जाते हैं, और जो वो जिसे पल्ला भी कहते हैं, और वो जो पल्ला है उसमें 20 मन इन्होंने गंदम डाली थी। जिस 20 मन में जो कि साजिदा ने ये कहा था, आप बहन भाइयों ने अगर उसकी वीडियो देखी है तो आपको जो मैं बात बताने वाला हूँ वो आपको समझ आ जाएगी। मैं बिल्कुल सच बता रहा हूँ और आपने वो बात उनकी सुनी भी होगी। तो मैं ये बताने वाला हूँ, जो 20 मन का उनका गंदम का जो पल्ला था जिसमें उन्होंने गंदम स्टोर की हुई थी, और उसमें जो 20 मन की गंदम थी वो उसने ये कहा था जब हमारे पास सर्दियाँ होती हैं तो गंदम ख़त्म हो जाती है और जब पीछे घर वाली ख़त्म हो जाएगी तब ये हमने जो स्टोर करके रखी है, तब हमारे पास जो अड़ोस पड़ोस में जो ज़रूरतमंद होंगे लोग, उनको गंदम यहाँ से दी जाएगी, उनकी हम करेंगे इमदाद। तो सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि बग्गी फैमिली की भी साथ उन्हीं में से गंदम थी जो उन्होंने स्टोर करके रखी हुई थी। बग्गी फैमिली की उनमें से आधी गंदम भी थी। तो ये देखें, ये तो नाइंसाफ़ी है। अगर उनको आपने यहाँ से दूर कर दिया है बग्गी फैमिली को, तो गंदम तो देनी थी ना आपने, ये गंदम नहीं दिया आपने। सबसे पहला ये गलती का पॉइंट आपने कर दिया। और जो ज़रूरतमंद थे मेरे बहन भाई, उसको आप कैसे गंदम देंगी जब आपके पड़ोस वाले ज़रूरतमंद थे, आपने उनको गंदम नहीं दी और आपने उनकी ज़रूरत भी पूरी नहीं की। लेकिन आप ऐसा करती क्यों हैं? जब आपसे कोई भी बात संभाली नहीं जा सकती, पहले आप संभालने की बात कर लिया करें। आप जब बात या गलती करने वाली होती हैं तब जाके उस बात से पहले आप संभल गया करें। लेकिन आप संभल भी नहीं सकती, ना आपका घर वाला भी संभल सकता है, लेकिन आप गलती पे गलती करती हैं, तब जाके हमें भी मजबूरन वीडियो बनानी पड़ती है। आप अगर वो कहते हैं ना, इंसान एक गलती करे तो उस गलती का माफ़ी मांग ले तो उसकी जो गलती होती है वो माफ़ हो जाती है। अल्लाह ताला भी फरमाता है अगर इंसान गलती कर ले तो अल्लाह की ज़ात माफ़ करने वाली है, बेशक अल्लाह माफ़ कर देता है। तो इंसान क्या चीज़ है, आप अल्लाह जब आपको माफ़ कर देगा तो कोई किसी की भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन आप दिखावा जो करती हैं, आपको दिखावा नहीं करना चाहिए। आप एक दफ़ा माफ़ी मांगेगी तो आपको सब कुछ दोबारा से तो नहीं ज़्यादा मिलने वाला, कम मिलेगा। लेकिन आपने जो गलती की है, आप ये सोच रही हैं कि मैं गलती जो कर दी है मैंने, अगर मैं माफ़ी मांगूँ तो दूसरी गलती हो जाएगी आपकी। बेशक मैं भी यही मानता हूँ। जो सोशल मीडिया इस पे जो सच होता है, जो झूठ होता है, उसको तो आपको पता भी है, कोई भी नहीं सुनना चाहेगा। लेकिन झूठ झूठ होता है और सच सच होता है। जो आपके सब्सक्राइबर हैं लेकिन आपको बार बार यही आपसे सवाल करते हैं, आप सच बोला करें।
اور آپ کے پاس جو بھی ہے آپ ضائع کریں، لیکن آپ ظاہر نہیں کر رہی، آپ کی مرضی ہے، ہم اس پہ آپ کو فورس نہیں کرنا چاہتے، اور آپ جو غلطی کرتی ہیں اس پہ ضرور آپ کو فورس کریں گے۔ اور سب سے پہلے میں یہ آپ بتا دوں کہ ہماری جو اصل بات اور اصل ٹاپک ہمارا ہے میرے بہن بھائی، اصل جو جس پہ ہم نے سوال کیا وہ یہ ہے کہ گندم آخر کہاں گئی، آخر جو پلہ تھا ان کا گندم سٹور کرنے والا، اس کے نیچے جو سٹینڈ تھا وہ آخر کہاں گیا؟ آخر جو پلہ ہے اس کا ایک طرف ادھر منہ ہوتا ہے، دوسری طرف ادھر ہوتا ہے، دوسری طرف اور تیسری دفعہ ادھر ہوتا ہے۔ آخر کیا ماجرا ہے؟ کیا گندم والا جو پلہ ہے وہ بالکل خالی ہو چکا ہے؟ کیا گندم وہاں سے کہیں اور شفٹ کر دی گئی ہے؟ کیا جو 15 من گندم بچی ہوئی تھی ان کی وہ انہوں نے بیچ دی ہے؟ کیا ان کے پاس زیادہ پیسہ آ گیا ہے؟ یا انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ جو ہم دکھاتے ہیں عوام وہی دیکھتی ہے، سبسکرائبر وہی دیکھتے ہیں، ہم سے کون پوچھنے والا ہے؟ بالکل جی، آپ سے کوئی بھی نہیں پوچھے گا، نہ آپ کسی کو بتانا چاہیں گے، نہ آپ سے کوئی پوچھے گا۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں، اگر آپ کے پاس 20 من گندم تھی، 5 من آپ کی میں نے جسے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ چوری ہو گئی، اس پہ بھی آپ نے نہیں بتایا کہ ہاں ہماری گندم چوری ہو گئی یا ہم نے 20 من سٹور کر دیا ہے۔ تو سب سے دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا، اگر آپ کے پاس 20 من گندم تھی تو جب گندم ہم سٹینڈ نیچے ہوتا ہے، سٹینڈ یا آپ سمجھ سکتے ہیں ایسا سٹینڈ ہوتا ہے، ایسے اوپر بڑولی رکھی جاتی ہے، ایسے پلہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ اوپر رکھی جاتی، جب 20 من وزن آ جاتا تو نیچے والی چیز ایسے نہیں نکل سکتی، آپ کو ہی پتہ میرے بہن بھائی، وہ نیچے ہی رہے گی، پھر اس پہ وزن آ گیا نا، ایسے نیچے میں ہاتھ آگے پیچھے کروں گا نہیں ہو سکے گی، ہاتھ تو ہو جائے گا لیکن پلہ جو ہوتا ہے گندم والا وہ نہیں ہوگا۔ تو میرے بہن بھائی آپ اس بات کو نوٹ کریں نا، آپ اس سے سوال بھی کریں، ان سے پوچھیں کہ آخر آپ کے پاس 20 من گندم تھی، پڑوس والوں کو بھی آپ نے نہیں دی گندم، آخر وہ کہاں آپ نے بھیجی ہے گندم؟ اور سب سے یہ بڑی بات کہ گندم جو ہے آج کل ہر انسان کی ضرورت ہے، ہمارے ہاں جو گندم کا ریٹ چل رہا ہے وہ 4000 سے اوپر فی من چل رہا ہے گندم کا، اور سب سے بڑی یہ بات ہے اگر وہ گندم آپ سردیوں میں خریدیں گے تو وہ 4000 سے بھی 5000 کے لگ بھگ آپ کو ملے گی گندم، یہاں آٹا بھی بہت مہنگا ہو چکا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے میرے بہن بھائی کہ اگر ہمیں کوئی چیز بجلی کے علاوہ کو آپ کو پتہ ہے کہ کوئی چیز بھی نہیں رہ سکتی، اگر آپ کے پاس 2 سولر ہیں تو آپ نے پچھلے دن جو ویڈیو اپلوڈ کی تھی وہ آپ نے بتایا تھا کہ ہم یہاں جو کہ ہم نے گھاس لگائی ہوئی ہے اور 14 دن میں ہماری گھاس جو کہ مالی نے کہا تھا کہ بڑی ہو جائے گی، جس سے آپ نے جن سے لگوائی تھی 14 دن میں، تو آپ نے یہ بتایا تھا کہ جو آپ نے پمپ لگایا ہے مزیل پمپ میں آپ کو بتاتا ہوں مزیل پمپ کیا ہوتا ہے میرے بہن، وہ موٹر ہوتی ہے مزیل، وہ سیدھا بور میں چلی جاتی ہے اور اس کے ساتھ ایک وائر ہوتی ہے جو اسے کہتے ہیں جو فکس ہوتی ہے، مثلا واٹر پروف ہوتا ہے، مزیل موٹر اسے کہا جاتا ہے، واٹر پروف جو انہوں نے پمپ لگوایا، میں سیدھی آپ بات بتا دیتا ہوں آپ بہن بھائیوں کو، وہ انہوں نے پمپ لگوایا اور 2 سولر جو وہاں سے انہوں نے اٹھا کے یہاں لے کے آئے تھے، اپنا جو نیا گھر وہ بنا رہے ہیں، وہاں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے یہ پمپ لگایا ہے لیکن یہ ڈیلی ہمیں پانی لگانا پڑے گا۔ آپ دیکھ لیں 15 اگر مرلے ہیں ان کی جگہ میرے بہن بھائی، تو 15 مرلے میں آپ کو پتہ ہے کہ جو کہ پانی آپ کو پتہ ہے گرمی بہت ہے، سارے دن وہ چلے تو میرا خیال ہے وہ جا کے فل ہوئے گی۔ اور سب سے بڑی بات یہ میرے بہن بھائی، اگر وہ سولر آپ نے رکھ دیے ادھر تو جو آپ نے ابھی سولر لگا کے رکھے ہوئے ہیں وہ کہاں سے آپ کے پاس آ گئے؟ اگر یہاں آپ سولر گھر استعمال کریں گی تو وہاں آپ کا جو کہ گھاس ہے وہ سڑ نہیں جائے گی، وہ کیسے چلے گی؟ آپ ان ڈیلی تو نہیں نا یہاں سے سولر اٹھا کے ادھر لے کے جائیں گے، آپ نے سولر لے لیے، سولر تو آج کل آپ کو پتہ 13000 کا سولر 150 واٹ کا 12 سے 13000 ہمارے سٹی سے مل رہا ہے، پیر محل سے 12 سے 13000 کا سولر 150 واٹ کا مل رہا ہے، آپ وہ لے سکتے ہیں۔ 13000 کا آپ کو 26000 لگ جائے گا تو 2 آپ کو سولر مل جائے گی۔ تو بات یہ میرے بہن بھائی آپ سے کرنے لگا ہوں، یہ لوگ میرے بھائی آپ نے ان کا صحن دیکھا ہوگا، ان کا گھر دیکھا ہوگا، آس پاس نظر آپ پھیریں تو ان کا گھر کی جو رونق چمک تھی وہ بھی آج کا نہیں ہے۔ اب جب یہ ویڈیو بنانے آتے ہیں تو ان سے بولا نہیں رہا۔ اور سب سے بڑی بات ہے
आप यही सोच रहे हैं कि आप ये बातें हमें क्यों बता रहे हैं। मेरे बहन भाई, हमें बतानी ज़रूरी हैं, आप तक ये बात पहुंचानी। आप ये सोचें, जब साजिदा अपनी माँ के घर गई हुई थे, पिछले दिन ईद से पहले गई हुई थे, उसने कहा था कि जो पक्के घर हैं वो मुझे खाने के लिए दौड़ते हैं और मुझे खा जाते हैं, ऐसा मैं तो मड हाउस से कच्चे घर में रहना पसंद करूँगी। तो आपको मेरे बहन भाई पता है, कामयाबी का राज वही झोपड़ा है, वही कानों का झोपड़ा है। और जिन लोगों ने उन्हें कामयाब किया था उनको तो कोई पूछ भी नहीं रहा, लेकिन क्यों नहीं पूछ रहा। आप ये सोचें, अगर अल्लाह ताला एक दर बंद करता है तो हज़ारों से, मैं कहता हूँ ज़्यादा उनके दर खुल जाते हैं। बहन भाई, अगर एक दर बंद हो जाता तो हज़ारों दर खुल जाते हैं मेरे बहन भाई। ऐसी कोई बात नहीं। अगर बग्गी फैमिली आपको पता है कि जो दिखाती है नेचुरल दिखाती है, जो उसकी वीडियो में होता है वही हकीकत होती है। उन्होंने कभी ज़ाहिर नहीं ये किया कि हमारे पास ये है, ये नहीं है, ये हमसे मिल जाए, हमें ये चाहिए और आप लोग मेरी मदद करें, ये करें, वो करें। और ये सबसे बड़ी बात ये होती है, वो इंसान कामयाब हो जाते हैं, कभी वो जो ज़ाहिर नहीं कराते और जो ज़ाहिर ये नहीं कराते कि हम गरीब हैं। अल्लाह ताला ने जिस इंसान को, जिस बहन भाई को, बुज़ुर्ग को, छोटे बड़े को जिस हाल में रखा होता है, उसी हाल में आपको शुक्र अदा करना चाहिए और उसी हाल में आपको मेहनत करनी चाहिए। इंसान जो होता है, आगे वो मेहनत करता रहे तो अल्लाह ताला उसका हक नहीं रखता, और जो उसका होता है, जो उसका हक होता है, अल्लाह ताला वो उससे बहुत ज़्यादा अजर देता है। तो मेरे बहन भाई, ये ज़रूरी नहीं कि हम जो वीडियो में आपको उनकी हकीकत बता रहे हैं उससे भी ज़्यादा भी वो अच्छे, आपको पता है कि आपको पता है वीडियो में तो सब कुछ अच्छा हो जाता है, लेकिन अच्छे के लिए भी सब कुछ हमें ख़राब करना पड़ता है। वो बच्चे हैं माशाल्लाह से, आपको पता है कि मेरे घर में, आपको पता है कि हमारा जो इलाका है उसमें बहुत ज़्यादा गर्मी है। हमारे घर में 2 पंखे चलते हैं, एक कूलर चलता है जो जिस पे एक हमने प्लेट ली हुई है सोलर वाली, एक कूलर चलता है हमारे पास 12 वोल्ट वाला, और एक छत वाला पंखा चलता है, तब जाके कमरा कुछ नॉर्मल ठंडा होता है। तो जहाँ ये रह रही हैं, आपको पता है वहाँ तो जो एक पंखे से भी नहीं गुजारा चलता, और साथ साथ में आपको पता है रेतला इलाका है, और साथ यही मेरे भाई के आपको पता है कि बहुत सारी जो कि सब्ज़ी इन्होंने काश की हुई हैं, तो वहाँ तो बहुत सेक होगा, बहुत उमस्सी जैसे कहती ना साजिदा कि उमस्सी हो गई है। उमस्सी का मतलब है कि बहुत सारी हुस हो गई है, हुस मतलब कि हवा भी नहीं आ रही, तो बहुत ज़्यादा हम परेशान हैं। तो मेरे बहन भाई, आपसे मैं ये कहना चाहूँगा कि जो गंदा मिनकी है मेरे बहन भाई, वो इन्होंने अपने घर शिफ्ट कर दी है, और पल्ला जो इन्होंने रखा हुआ है वो मेरे बहन भाई बिल्कुल खाली हो चुका है, उसमें कोई गंदम नहीं है। जो उन्होंने आप सबको दिखाया था कि साजिदा ने ये कहा था कि जो मेरी मम्मी है उसने ये नीम के पत्ते तोड़े थे और ऊपर से नमक डोला था, और उसे मसल के जो पल्ला है उसमें डाला था कि जो गुण ना लगे और इस दाने हमारे ख़राब ना हों। तो मेरे बहन भाई, आप ये सोचें, वो ख़राब पहले भी नहीं होने थे, जब हमने गंदम को वहाँ रखना भी नहीं था तो वो ख़राब कैसे होगी। वो तो आपको दिखाना था वीडियो में, जो आपने कभी सवाल में भी नहीं पूछा होगा। और उस वीडियो को आपको चेक करें, 2 लाख से भी मेरा ख्याल है ऊपर वीडियो वो चली गई है गंदम वाली। और आप ये मेरे बहन भाई नोट किया करें, जो होता है असल में वो नहीं होता, जो दिखाया जाता आपको वो भी नहीं होता, जो हम आपको रियलिटी में बता रहे हैं इंशाल्लाह वही होगा। और सबसे बड़ी ये बात है कि जो उनके सब्सक्राइबर हैं और जो उनके जो सपोर्टर हैं, मसला ने जो हमें भी तंकीद कर रहे हैं कि आपको क्या मसला है, आप क्यों वीडियो बना रहे हैं, आप कहाँ से आ गए हैं और आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। भाई, मैं जैसे तुम आ गए हो यूट्यूब पे, वैसे मैं भी आ गया हूँ। जैसे आप वीडियो बना रही हैं, मैं भी वैसे वीडियो बना रहा हूँ। हमारा हक है रिएक्शन देना, आपका भी हक है रिएक्शन देना, लेकिन आप झूठ पे रिएक्शन देती हैं, हम सच पे रिएक्शन देते हैं। हम जो होता है वीडियो में, जो नहीं दिखाया जाता वो बताते हैं आपको
کہ ویڈیو میں آج انہوں نے یہ دکھایا تھا، آج یہ نہیں ہے۔ تو میرے بہن بھائی آپ کو سیدھی بات میں نے بتا دی ہے کہ گندم ان کی یہاں سے چلی گئی ہے، وہ پرانے گھر میں لے کے گئے ہیں اور ان کے پاس اب گندم وہاں نہیں ہے۔ وہ 1 کلو یا 1.5 کلو یا آدھا کلو آٹا لے کے آتے ہیں، 2 روٹیاں 3 روٹیاں بنائی انہوں نے، وہاں سے کھائیں اور کک ماری موٹر سائیکل 70 کو اور اپنے گھر چلے گئے۔ آپ یہ سوچیں اگر ایک انسان کے گھر فریج بھی نہ ہو تو وہ میرے بہن بھائی کیسے گزارا کرے گا؟ برف آپ کو پتہ ہے، پانی ٹھنڈا کرنے والی برف، اگر وہ بھی ہمارے پاس نہ ہو نا تو میں کہتا ہوں بار بار ٹویل چلانے سے بھی بچے نہیں خوش رہیں گے۔ تو ٹھیک ہے آپ کا مسئلہ ہے، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں میری بہن، آپ جھوٹ نہ بولا کریں، آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو مضبوط کریں، اور مضبوط آپ کریں گی تو آپ سچ بتانے کی کوشش کریں۔ آپ آہستہ آہستہ جو آپ نے غلطیاں کی ہیں اس سے آپ معذرت بھی چاہ رہے ہیں۔ اور ایک بات یہ کہنا چاہوں گا، آپ نے یہ کہا تھا اپنے سبسکرائبروں سے کہ میں ایک لنک شیئر کروں گی اور ایک پوسٹ شیئر کروں گا، کمنٹری گائیڈ میں پوسٹ شیئر یہ کروں گی کہ آپ کے جو سوالات ہوں گے وہ آپ وہاں لکھیں گے تو اس کا فوری آپ کو جواب ملے گا۔ تو آخر آپ نے وہ پوسٹ بھی نہیں شیئر کی، یہ بھی آپ کی بہت بڑی غلطی ہے۔ اگر جو آپ کہتی ہیں وہ کرتی نہیں ہیں، وہ آپ جاتی ہیں بھول۔ تو ساجدہ آپ اور آپ کا ہسبینڈ طارق، آپ ایسا آخر کیوں کر رہے ہیں؟ اپنے چینل کو نقصان کیوں پہنچا رہے ہیں؟ جھوٹ بولنے کا آپ سلسلہ بند کریں گے تو آپ کا چینل بھی گروتھ کرے گا۔ اگر آپ ویڈیو میں یہ دکھاتے ہیں کہ ہم غریب کی کسی کی مدد کر رہے ہیں تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بگی فیملی بھی غریب ہے، وہ امیر نہیں ہے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اگر آپ اس کو 2 سے 3 لاکھ بھی دے دیں تو آپ کی جو غلطی ہے وہ میرا خیال کچھ بہتر ہو جائے گی۔ سب سبسکرائبر بھی آپ کا شکر ادا کریں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو سیدھے راستے چلانے کی توفیق دے اور آپ سیدھا راستے پہ چل جائیں، اور جو آپ نے غلطی کی ہے وہ بھی آپ سدھار سکیں آپ کی۔ تو میرے بہن بھائی آج کی ویڈیو یہی ہے ہماری۔ دانے کا جو ان کا پلہ ہے وہ خالی ہو چکا ہے، انہوں نے پیچھے گندم بیچ دی ہے اور جو پلہ انہوں نے رکھا ہوا وہ بالکل خالی ہے۔ اگر وہ چاہتے ہیں، اگر وہ میری بات سن رہے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ وہ پلہ ہمیں کھول کے دکھا دیں کہ آپ کی گندم ہے یا نہیں ہے، اور نیچے والا سٹینڈ بھی نہیں ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو انہوں نے ترپال ڈالی ہوئی ہے، اپنے میڈا ہاؤس میں ترپال ڈالی ہوئی ہے، اس کا جو رسی ہوتی ہے وہ انہوں نے اپنے جو پلہ اس کو باندھی ہوئی ہے، رسی باندھی ہوئی ہے، وہ ایسے باندھی ہوئی ہے کہ ہوا بھی آئے اور پلے کا جو بھی 10 کلو وزن ہو یا 20 من ہو یا 1 من وزن ہو پلے کا، 1 من بھی اگر وزن ہو پلے کا، تو جو ہماری ترپال ہے وہ اس کی وجہ سے قابو رہے، مضبوط رہے، وہ کہیں ٹوٹ بھی نہ جائے۔ تو انہوں نے یہ کام میرے بہن بھائی کیا ہوا ہے۔ تو گندم ان کی چلی گئی ہے، انہوں نے گھر شفٹ کر دی ہے، بقایا جو ان کی چوری ہوئی تھی وہ تو چلی گئی، انہوں نے بتایا بھی نہیں ہمیں۔ تو میرے بہن بھائی سچ یہ ہوتا ہے، اگر آپ کو اس ویڈیو میں کوئی بات ہماری اچھی لگی ہوئی جو ہم بتا رہے ہیں آپ کو، اگر آپ کو پسند آیا ہو تو پیارا سا کمنٹ لکھیے اور اپنی خوشی کا اظہار بھی لکھ دیجیے پیارا سا، اور جو ویڈیو میں اگر بھول چوک ہو گئی ہو تو مجھے معاف کریے۔ میں آپ سے معافی اس لیے مانگ رہا ہوں کہ انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن وہ اسی ٹائم اگر معافی مانگ لے تو اسے معاف کر دیا جاتا ہے اللہ کی طرف سے۔ تو اب چاہتا ہوں آپ سے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملیں گے۔ اللہ حافظ۔